अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से हैं, ठीक हैं। सबसे पहले तो आज आपको ईद मुबारक हो। बड़ा ही खूबसूरत रमज़ान शरीफ गुज़रा। अल्लाह ताला की ज़ात आप तमाम दोस्तों की इबादत कबूल फरमाए और अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों के लिए आने वाले रमज़ान ज़िंदगियाँ दे, सेहतें दे और इंशाल्लाह अगले रमज़ान में भी इसी तरह रोज़े रखे जाएँ। दोस्तों, ईद वाले दिन बहुत सारे ऐसे सहाफ़ी हैं जिन्होंने चैन नहीं आता है ना। मैं इस वक्त सोशल मीडिया पर हामिद मीर साहब जो हैं उनके इंकशाफात का बड़ा चर्चा हो रहा है। कश्मीर फरोशी की भारत से दोस्ती, मतलब बाजवा ने कश्मीर फरोशी की भारत से दोस्ती चाहते थे। मोदी पाकिस्तान का दौरा करने वाला था, शाह महमूद कुरैशी ने दौरा नाकाम बनाया। हामिद मीर ने यह भी कह दिया कि बाजवा ने कहा कि हमारी फौज नहीं लड़ सकती, टैंकों में पेट्रोल डलवाने के लिए हमारे पास पैसे नहीं है, तो इसमें हमारी फौज कैसे लड़ सकती है। ये वो तमाम इंकशाफात हैं जो कि पाकिस्तान के सबसे बड़े चैनल का दावा करने वाले जो सबसे बड़े सहाफ़ी हैं वो कर रहे हैं, यानी कि हामिद मीर साहब। हामिद मीर के मुतल्लिक़ ये बताता चलूँ कि हामिद मीर जो है ना, हमेशा वो बात करता है जो इसके कई मालकों में से एक कहलवाना चाहता है। मैं जनरल बाजवा की हमायत हरगिज़ नहीं कर रहा, लेकिन हामिद मीर के प्रोपेगंडे को भी नाकाम करना बहुत ज़रूरी है। हामिद मीर कमाल महारत से कश्मीर फरोशी से इमरान खान को बरील ज़ुम्मा करार देना चाहते हैं और सब कुछ बाजवा पर डालना चाहते हैं। ये एक चीज़ जो है वो मतलब यहाँ पे क्लियर करना ज़रूरी है कि बाजवा भी उतना ही ज़िम्मेदार है और इमरान खान भी इतना ही ज़िम्मेदार है। हालांकि बाजवा और इमरान खान दोनों ने जिस पे जो ये अभी मुद्दा सिर्फ बाजवा साहब पर डाला जा रहा है ना, उसमें दोनों शरीक हैं, बराबर के शरीक हैं और दोनों के जो अंडरस्टैंडिंग थी कि कश्मीर को जो है वो उसका मसला हल किया जाए, कश्मीर इंडिया को दे के मसला हल कर लिया जाएगा। मैं आपको बताऊं उसके पीछे सोच क्या थी। दोनों की सोच ये थी कि कश्मीर को लेकर पूरी दुनिया जो है ना, इसमें एक हाइप क्रिएट है कि पूरी दुनिया में जो कश्मीर है ना वो कि कश्मीर के मसले की वजह से हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक टेबल पर नहीं बैठते, तजारत नहीं करते, इनमें लड़ाई झगड़ा रहता है, इनमें कितनी जंगें हो चुकी हैं। तो ये दोनों की थॉट ये थी कि ये इस मसले को हल करवाएंगे और इसको मसले को हल करवाने के बाद नोबल इनाम के लिए सिलेक्टेड हो जाएंगे कि जनरल बाजवा साहब को किसी भी आर्मी की तरफ से नोबल इनाम मिला जाएगा कि उन्होंने उनके दलेराना काम की वजह से, और इमरान खान साहब अगले 100 साल के लिए अपने आप को अमर कर जाएंगे, देखो जी हमने कश्मीरियों को तो बेच दिया, कश्मीरियों को दे दिया और उसके बाद उसका रिजल्ट हमें ये मिला है कि पूरी दुनिया में सराहेगी हमें कि अमन कर दिया है और हिंदुस्तान भी हमारी उसमें ज़ाहिर है हमायत करेगा कि हम लोग नोबल इनाम ले लेंगे। ये सोच थी इन दोनों की। तो अब ये कहा जाए कि मैं सिर्फ और सिर्फ हामिद मीर साहब के बकौल के इसमें बाजवा साहब का कसूर है और इमरान खान साहब का कसूर कोई नहीं है, तो मेरे ख्याल में ये ज्यादती होगी। हामिद मीर जिस ब्रीफिंग का जिक्र कर रहे हैं इसका आधा अहवाल बता रहे हैं, पूरा अहवाल मैं बताता हूं और ये भी बताता हूं कि नवाज शरीफ के मौक़िफ़ की कैसे तईद हो रही है हर तरफ से। जो नवाज शरीफ कहता था वो कैसे सच साबित हो रहा है। सवाल नवाज शरीफ से मुतल्लिक था कि एक सहाफ़ी ने सवाल किया था कि क्या नवाज शरीफ गद्दार है, जिस पर बाजवा साहब ने जवाब दिया था कि नवाज शरीफ हरगिज़ गद्दार नहीं है, हमें भारत के साथ जंग नहीं तजारत करनी चाहिए। नवाज शरीफ का उस वक़्त का जो मौक़िफ़ था वो दुरुस्त था। भारत के हवाले से हम जर्नैलों ने नवाज शरीफ को काम नहीं करने दिया कि जो भारत के साथ नवाज शरीफ की पॉलिसी थी कि जंग नहीं लड़नी, अमन करना है, वाजपेयी साहब वाला अमन और अमन। नवाज शरीफ साहब भी उस वक़्त अमन और अमन कहते थे, लेकिन जर्नैलों ने कभी कारगिल के नाम पर तो कभी किसी और के नाम पर उनको काम नहीं करने दिया गया। ये कौन कह रहे हैं? बाजवा साहब जी। यहां सबसे बड़ी बात बता दूं कि जो सहाफ़ी इस ब्रीफिंग में बैठे थे उन्होंने पूछा हम ये बात मीडिया पर कर सकते हैं, तो बाजवा साहब कहते हैं कि आप अपनी तरफ से कर सकते हैं, लेकिन अगर मुझसे मंसूब की गई तो मैं मुकर जाऊंगा, क्योंकि सारी बातें ऑफ द रिकॉर्ड होती हैं। लेकिन हामिद मीर ने कमाल महारत का और मुनाफिकत का मुजाहरा करके वही काम किया जो हमेशा किया करते हैं। देखें, बाजवा साहब जो है वो एक आर्मी को लीड कर रहे हैं, तो जो आर्मी को लीड कर रहा है और अगर वो ये बात कह रहा है कि हमारे पास पेट्रोल डलवाने के पैसे टैंकों में नहीं है, तो मेरे ख्याल में तो मोराल अच्छा नहीं जाएगा ना आर्मी। तो ये वो ऑफ द रिकॉर्ड तो बात कर सकता है, लेकिन ऑन द रिकॉर्ड नहीं बात कर सकता। लेकिन मैं टैंकों में पैसे डलवाने वाली बात से भी इत्तेफाक इसलिए नहीं करता
کہ جتنا بجٹ باجوہ صاحب نے استعمال کیا ہے 6 سال میں اپنے حفاظت کے نام پر، وہ ایک علیحدہ بحث ہے، اس پر پھر کسی وقت بحث کی جائے گی. لیکن یہ بات بھی جو ہے نا ابھی بھی بڑی کہ بڑی عجیب ہے. جب آپ لوگوں نے ان کے جہاز تو مار گرائے اور اس کے بعد جو ان کے بندے کو واپس دکھانے میں پھرتیاں دکھائیں اور ٹانگیں کاپنے، بڑی لمبی بحث ہے، بہت بحث ہے. لیکن یہاں پہ نواز شریف صاحب کے موقف کی تائید باجوہ صاحب کر رہے ہیں، اور ہم تو شروع سے یہ کہتے رہے ہیں. میں تو کئی دفعہ میاں صاحب سے مل چکا ہوں، اور وہ جو پورا ایک واقعہ ہے، پوری ایک تاریخ ہے واجپئی صاحب سے ملنے کی، وہ ایک پوری تاریخ ہے. اس کے بارے میں اب آپ لوگوں کو میں کیا بتاؤں اور کیسے بتاؤں. لیکن پھر اس پہ بھی ایک پوری آپ لوگوں سے کسی ٹائم نشست کریں گے اور بتائیں گے کہ میاں صاحب نے کیا کہا. اب ذرا نواز شریف کے موقف کی بات کریں. نواز شریف ہمیشہ سرخرو ہے. نواز شریف نے پہلے دن سے یہ کوشش کی. واجپئی کا جو واقعہ ہے وہ، بلکہ میں آپ کو سناتا ہوں جی. واجپئی صاحب سے جب یہ بات ہو رہی تھی تو واجپئی صاحب پاکستان آ رہے تھے نا، تو بہت زیادہ احتیاط کرنے کا کہا گیا نواز صاحب کو، ملنے میں، پہل کرنے میں، سلام پہلے کرنے میں، جفی ڈالنے میں، کہ جفی نہ ڈالیے گا کیونکہ ہمارے اخبار جو ہیں وہ تو آپ کو اڑا کے رکھ دیں گے، غدار کر دیں گے کہ آپ نے واجپئی سے جفی ڈال لی ہے. شہباز شریف صاحب نے بھی کہا کہ ذرا احتیاط کرے جی. لیکن جب نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جب واجپئی صاحب تھلے اترے اپنے بس تو انہوں نے گھٹ کے جفی پائی، تو میرے پاس چوائس ہی کوئی نہیں تھی، میں کیا کر سکتا تھا، جفی پانی تھی پھر. لیکن اس کے بعد واجپئی صاحب آئے، پاکستان کا کامیاب دورہ کر کے گئے، اور جانے سے پہلے مینار پاکستان پر یہ کہہ کر گئے، نواز شریف صاحب کی منہ زبانی سنا کہ یہ کہہ کر گئے کہ میں واپس بھارت جا کے اپنے لوگوں کو سمجھاؤں گا کہ بھارت ہمیں مسئلہ کشمیر حل کرنا پڑے گا. اس کی ریزن یہ ہے کہ ہم کب تک لڑیں گے، تجارت کرنی پڑے گی، کیونکہ تجارت سے ہی ملک آگے جا سکتے ہیں. دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی اور ہم لوگ ابھی تک یہیں پہ پہنچے ہوئے ہیں. تو لیکن یہ باتیں وہ کر کے جب گئے، اور آپ کو وہ جو مینار پاکستان پر لکھا ہوا ان کا وزٹ نوٹ ہے کہ ایک اسٹرانگ، ایک تگڑا پاکستان اپنے ملک ہمسایہ بھارت کے لیے ہمیشہ فائدہ مند ہوگا، کمزور پاکستان بھارت کے لیے نقصان دہ ہوگا. یہ وہ لکھ کے گئے تھے کہ اگر ہم پاکستان کو مضبوط کریں گے، ہمارا ہمسایہ مضبوط ہوگا تو بھارت کو اس بات کا فائدہ ہوگا. اور اگر ہم لوگ پاکستان کو کمزور کریں گے، اس کی ریاست کو کمزور کریں گے، اس کی فوج کو کمزور کریں گے، تو یہ ہمارے لیے نقصان دہ ہوگا. کیونکہ یہاں سے ظاہر ہے کچھ لوگ اٹھیں گے اور پھر وہ ایک لمبی سٹوری ہے، بل یہ وہ بات لکھ کے گئے تھے. لیکن ہمارے جنرلوں نے جو کیا وہ میرے خیال میں پاکستان کو کمزور کیا تو بھارت کے لیے نقصان ہوا ہوگا. لیکن اگر نواز شریف کی بات مان لیتے اور پاکستان کو مضبوط کرتے تو آج پاکستان کہیں اور ہوتا. تو حامد میر صاحب جو ہے وہ شروع سے منافق ہیں، وہ منافقت کو لے کے چلتے ہیں. بڑے ٹی وی کے بڑے اینکر ہیں، اس لیے ان کو کہیں جھوٹا ثابت کرنا ہے، وہ جھوٹے ہر جگہ پہ جھوٹے ہیں. اب ہم نے ان کو جھوٹے کیوں ثابت کرنا؟ ذرا میں چاہوں گا کہ دوسری چھوٹی چھوٹی خبروں کی طرف بھی ذرا ایک نظر ڈالیں. عید کے دن رانا ثناء اللہ صاحب نے پی ٹی آئی اور متنازع ججوں کے پسینے چھڑا دیے. انہوں نے کہا کہ عجیب فیصلہ ہے، سیاستدان معاہدہ کر لیں تو الیکشن آگے بڑھا دیں. 14 مئی کو اگر الیکشن ہوئے تو کوئی بھی تسلیم نہیں کرے گا. 14 مئی کو الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہا ہے. عدلیہ، فوج اور الیکشن کمیشن پوری طرح تیار نہیں. کیا ہی اچھا ہو عدلیہ کہ 15 ججز مل بیٹھ جائیں اور متفقہ فیصلہ کر لیں کہ ملکی صورتحال میں اگلے چند دنوں میں الیکشن کا انعقاد ناممکن نظر آ رہا ہے. یعنی رانا صاحب نے بتا دیا ہے کہ عید کے بعد متنازع ججوں کے ساتھ کھلی جنگ ہوگی، مفاہمت والا سین نہیں ہوگا، کیونکہ الیکشن میں والی ضد سے پیچھے نہیں ہٹ رہے. اچھا، اس میں کوئی دو رائے بھی نہیں ہے کہ جج صاحبان جو ہیں وہ اگر وہ 90 دن میں الیکشن کروانا چاہتے ہیں، یہ قانون کہتا ہے. لیکن اگر سیاستدان مل جل کر بیٹھ جائیں تو وہ چاہے جو مرضی کر لیں، جہاں کی مرضی ڈیٹ رکھیں، ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے. بڑی سائنس ہے نا بھائی. اگر آپ کروانا چاہتے ہیں تو کیا اگر 14 مئی کو جو الیکشن ہے کیا وہ 90 دن کے اندر ہے؟ نہیں. تو پھر 90 دن والا یہ جو ڈرامہ کیا جا رہا ہے کیوں کیا جا رہا ہے؟ تو اس لیے یہ آئین کا تقاضا نہیں ہے کہ الیکشن ہو رہے ہیں 14 مئی کو. یہ جنرلوں اور ججوں اور ان کے لاڈلے کی فرمائش ہے. جج صاحبان چاہتے ہیں کہ وہ اپنے ہوتے ہوئے لاڈلے کو ایڈجسٹ کر جائیں. جی بہت سارے باپ جو ہیں اپنے ہوتے ہوئے بیٹے کو سیٹل ڈاؤن کر کے جانا چاہتے ہیں. بالکل اسی طرح عمران خان کو سیٹل ڈاؤن کر کے جانا مقصد ہے. اب جب ذرا الیکشن کی جانب سے بنائے جانے والے کروڑ روپے کی کہانی پر بھی بات ہو جائے، ساری دنیا جانتی ہے، بچہ جانتا ہے کہ الیکشن نہیں ہو رہا، لیکن پھر بھی عمران خان نے ٹکٹیں تقسیم کیا اور اعلان کیا. آج اس کی سب سے بڑی وجہ جو تھی نا وہ صرف اور صرف پیسے بٹورنا تھے. کروڑوں روپے میں ایک ٹکٹ بیچ کر گھمانا تھے. کمائے بھی. نظریے کی رٹ لگانے والے کپتان نے ہر پیسے والے کو ٹکٹ دیا ہے، وہ آپ کے سامنے ہے. اس سارے چکر میں اپنے قریبی لوگ جو
नंगे भी हुए उनको भी नजरअंदाज कर दिया। शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी, शहबाज गिल, जो नंगा हुआ, जिसने इमरान खान के लिए छित्र खाधे, हमाद अदर समेत कई लोग जो वज़ीर आला बनने के उम्मीदवार थे, उठाकर खान ने रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। फवाद चौधरी का दुख भरा क्लिप तो आपने सुना होगा, जिसमें वो दर्द उनके आंखों से, दिल से, बातों से तकलीफ नजर आने। जो टिकट मिलनी चाहिए थी लेकिन पता नहीं क्यों मिली। यही नहीं, पीटीआई के कई उम्मीदवार जिन्होंने कुर्बानियां दी और इमरान खान को रॉन्ग नंबर करार दे रहे हैं, छोड़ते जा रहे हैं। सबसे बड़ी बगावत फवाद के शहर झेलम से हुई है। बस अपना जो इमरान खान ने ना तबाही का आगाज अपने हाथों से किया है। इमरान खान का मकसद पैसे समेटना है, चाहे वो चंदे के हों, चाहे वो फंड के हों, चाहे वो टिकटें बेच इकट्ठे करो, इसके अलावा कोई मकसद नहीं। तो ये जो यूथ ये कहते हैं ना कि इमरान खान सब कुछ तो हो सकता है, बेईमान नहीं है, मेरे ख्याल में उन यूथियों का जो इलाज है ना वो जरूर होना चाहिए, क्योंकि इमरान खान से बड़ा बेईमान आपको कोई नजर नहीं आएगा। आपके सामने है कि जो बेचारे वहां पर 2 महीने बनी गाला में जलील होते रहे, सारे के सारे घर बैठ के रहे। अब कहा जा रहा है कि सोशल मीडिया के एतराज है या सच है कि वो जो रिमल अली है खुसर फुसर, उसको टिकट दे दिया गया है। और सुन ये रहे हैं कि आयला मलक कह रही है कि जी मैं म्यार पर पूरी नहीं उतरी तो इसलिए मुझे टिकट नहीं दिया गया। अब अगर रिमल अली को टिकट दे दिया गया है और आयला मलक को टिकट नहीं दिया गया, तो फिर अब इमरान खान का म्यार टिकट देने का है क्या? ये भी तो एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। लेकिन आने वाले दिनों में ये इलेक्शन कोई नहीं होने, और जिन्होंने पैसे दिए उनके पैसे 0-0 हो जाने हैं। और फिर जब दोबारा इलेक्शन होंगे, इमरान खान साहब दोबारा फिर स्कैनिंग करेंगे, दोबारा फिर पैसे इकट्ठे करेंगे, 2-2 दफा दिहाड़ी लगाएंगे एक इलेक्शन में। इमरान खान साहब इजाजत दें, ख्याल रखें, बहुत शुक्रिया।